रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुवस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हम कायदे के बहुत से असूल सीख चुके हैं और तजवीद के बहुत करीब आ चुके हैं और बहुत कुछ हमने इसमें सीखा। तजवीदुल कुरान कोर्स ने हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिया। साबिक़ा क्लासेस में हमने बहुत कुछ सीखा तनवीन के मुतल्लिक, हरकत के मुतल्लिक। आज हमने जो सबक पढ़ना है वो है खड़ी हरकत। अब हमने ये सीखना है कि लफ्ज़ को जब लंबा किया जाता है, हरूफ को लंबा किया जाता है तो किस तरह से किया जाता है और कौन से हरूफ हैं जिन्हें लंबा किया जाता है। तो आज की क्लास में हमने खड़ी हरकत में पढ़ने हैं और हरकत और खड़ी हरकत का वाज़िया फ़र्क मालूम करना है कि जब हरकत और खड़ी हरकत दोनों इकट्ठी आ जाएं तो उनमें फ़र्क किस तरह से किया जाएगा। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं हमारे कुरान पढ़ने के लिए, कुरान सीखने के लिए और कुरान सिखाने के लिए। तो आइए आज हम सीखते हैं खड़ी हरकत, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश की बिल्कुल सही अदायगी किस तरह से है और इसे कैसे पढ़ा जाएगा। तो आज के सबक में हमने सीखना है खड़ी हरकत। खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। ये अलामात आप देख रहे हैं, खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टी पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। ज़बर, ज़ेर और पेश के मुतल्लिक हमने पढ़ा कि ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं, लेकिन खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश को खड़ी हरकत कहते हैं। खड़ी हरकत को दो हरकत के बराबर यानी बा ज़बर बा, बा ज़बर बा, इन दोनों को अगर प्लस कर दें तो इनकी आवाज़ के मुताबिक ही खड़ी हरकत को लंबा किया जाएगा। बा खड़ी ज़बर बा इतना लंबा किया जाएगा, यानी दो हरकत के बराबर या 2 सेकंड के लिए लंबा किया जाता है। खड़ी हरकत को दो हरकत के बराबर या 2 सेकंड के लिए लंबा किया जाता है। हरकत और खड़ी हरकत में वाजिया फ़र्क के साथ अदायगी की जाएगी, यानी ना तो दोनों को लंबा किया जाएगा ना ही एक को लंबा किया जाएगा, बल्कि दोनों की ख़ास अदायगी का ख्याल रखा जाएगा। जैसे ये मिसाल आपके सामने है, इस पर है ज़बर और इस पर है खड़ी ज़बर। तो देखें हमने दोनों की अदायगी का ख़ास ख्याल किस तरह से रखना है कि हमने पढ़ा आइन ज़बर आ, ज़बर जिस हरफ पर भी आ जाए, फतहा जिस हरफ पर भी आ जाए, बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए अदा किया जाता है हरकत को। और खड़ी ज़बर के मुतल्लिक हम पढ़े हैं कि दो हरकत के बराबर या 2 सेकंड के बराबर इसको लंबा किया जाएगा। तो थोड़ा सा इसको लंबा किया जाएगा, इसको बिल्कुल भी नहीं खींचा जाएगा। क्या पढ़ेंगे? आला, आला। अगला हरफ पहला है और उसके ऊपर खड़ी ज़बर आ गई है। अब हम पहले इसको लंबा कर लेंगे, बाद में ज़बर आ गई है तो वहाँ हम बिल्कुल भी लंबा नहीं करेंगे। इसकी अदायगी का ख़ास ख्याल किरत के लिए बहुत ज़रूरी है कि खड़ी ज़बर को लंबा करना है और ज़बर ज़ेर पेश को बिल्कुल भी लंबा नहीं करना। आला खड़ी ज़बर आई है हमज़ा पर, तो हमने इसको 2 सेकंड के लिए खींचा और लाम ज़बर ला पड़ा। आला, आहदा, आहदा। ये खड़ी हरकत का कायदा मैंने आपको समझाया मिसाल के साथ। अब हम इसकी मश्क करेंगे ताकि उसमें हमें खड़ी हरकत की मुकम्मल अदायगी का पता चले कि खड़ी हरकत की अदायगी किस तरह से की जाएगी। तो आइए मैं आपको इसकी मश्क समझाती हूँ। खड़ी ज़बर, खड़ी ज़ेर और उल्टा पेश को किस तरह से पढ़ा जाएगा हम इस मश्क से सीखेंगे। सबसे पहले खड़ा ज़बर, खड़ा ज़बर और ज़बर में वाज़िया फ़र्क रखें। ज़बर को बग़ैर खींचे पढ़ा जाता है और खड़ी ज़बर को 2 हरकत के बराबर या फिर 2 सेकंड के लिए लंबा किया जाता है। इस हरफ पर मैं आपको, इस मश्क पर मैं आपको हिज्जे करके बताऊंगी। यहाँ हम हिज्जों के बगैर पढ़ेंगे। बा खड़ा ज़बर बा, ता खड़ा ज़बर ता, ता लंबा किया जा रहा है, 2 सेकंड के लिए लंबा करेंगे। सा खड़ा ज़बर सा, जीम खड़ा ज़बर जा, हा खड़ा ज़बर हा, खो खड़ा ज़बर खो। इस तरीके से इनका हिज्जा किया जाएगा। अब देखें कि इनकी अदायगी किस तरह से की जाएगी
اور کتنا لمبا کیا جائے گا؟ میں نے آپ کو بتایا قاعدے میں کہ اس کو صرف 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کیا جائے گا. کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹا پیش، کھڑی حرکات ہے، ان کو 2 سیکنڈ کے لیے یا 2 حرکات کے برابر لمبا کیا جائے گا. دا، ذا، را. حروف تہجی کی ادائیگی کا خاص خیال رکھیں کہ ہر حرف پر مخرج کس طرح سے ادا ہو رہا ہے. زا، سا، شا، صا، ضا، طا، ظا، عا، غا، فا، قا، کا، لا، ما، نا، وا، ہا، یا. اب ملتی جلتی آواز والے حروف دیکھیں، ان میں ہم نے کس طرح سے کھڑی حرکات کو واضح کرنا ہے. تا، طا، ثا، سا، صا، حا، ہا، ذا، زا، ظا، ضا، عا، قا، کا، علا، آلا، عاہد، آدم، مالکی، ذالک، انزلناہ. اخفا کریں گے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا کا زا آ گیا ہے، یہاں پر اخفا کریں گے. اب ہم نے جو بھی مشق پڑھنی ہے وہاں ان قاعدوں کا خاص خیال رکھنا ہے جو ہم سابقہ پڑھ چکے ہیں. تو یہاں پر ہم غنہ کریں گے اخفا کے ساتھ. کس طرح سے؟ انزلناہ، نا پر کھڑی زبر ہم ادا کر رہے ہیں، ناہ. اسحاق، سلام، کتاب، الہ، عمران، آثار، آیات، خالاتک، قانتات، حافظات، سماوات، صلاة، تن، زکاة، قلا، سجا، اغنا، ترضا. آگے ہے کھڑی زیر. تو کھڑی زیر کو بھی اسی طرح سے 2 سیکنڈ کے لیے یا 2 حرکات کے برابر لمبا کیا جائے گا. بی، تی، سی، جی، حی، خی، دی، ذی، غی، زی، سی، شی، صی، دی، طی، ضی، عی، غی، فی، قی، کی، لی، می، نی، وی، ہی، ای، جی، تی، طی. دونوں میں واضح فرق کرنا ہے. تی، طی، سی، صی، حی، ہی، ذی، زی، ضی، ضی، عی، قی، کی. اب دیکھیں کہ یہاں پر زیر بھی آئی ہے اور کھڑی زیر بھی آئی ہے. اسی طرح اگلے حرف میں بھی ایسا ہی آئے گا. دیہی، آیاتہی، بیدہی، کتبہی، رسلہی، ایلافی، ابراہیم، وجہہی، بعبدہی. عب پر قلقلہ کریں. بعبدہی، قلبہی، قدرہی،
برحمته بأمره برقه بعده إيلافهم يحيي. آگے ہم نے پڑھنی ہے پیش اور الٹا پیش. پیش کے متعلق کہ ہم نے حرکات کو بالکل بھی نہیں کھینچنا، بغیر کھینچے حرکات پڑھی جائیں گی، اور الٹا پیش کو ہم 2 سیکنڈ کے لیے کھینچیں گے. بو تو سو. جو حو خو دو ذو رو زو سو شو صو ضو طو ذو عو غو فو قو کو لو مو نو وو ہو او یو. ملتی جلتی آواز والے حروف دیکھیں. تو مستعلیہ کا بھی فرق رکھنا ہے اور مخرج کا بھی فرق رکھنا ہے، اور دونوں کی آواز کا خاص واضح کر کے پڑھنا ہے. تو سو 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 ہو ہو ذو زو کو. اب حرکات کا، قلقلہ کا اور کھڑی حرکات کا خاص خیال رکھ کے ہم یہ حروف ادا کریں گے. یدہو، دیکھیں حرکات کو بالکل بھی نہیں کھینچا گیا. یدہو. معہو یرہو امرہو کتبہو قتلہو نصرہو ورثہو نعمہو یأکلہو انشرہو. جہاں پر بھی نون ساکن آئے گا خاص خیال رکھنا ہے کہ غنہ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. اگر ہو رہا ہے تو کیوں؟ کیونکہ حروف اخفا کا حرف آ گیا. اگر نہیں ہو رہا تو کیونکہ اظہار ہو رہا ہے، نون ساکن کے بعد حروف ہلکی آ گئے ہیں. اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. اکرمہو اقبرہو اطعمہو یبسطہو قبضتہو وجہہو صدرہو ختامہو کتابہو سبحانہو ووریہ یستوون یلوون. تو یہ سیکھے ہم نے کھڑی حرکات والے حروف. یہ ہم نے کھڑی حرکات والے حروف سیکھے کہ جن کو 2 سیکنڈ کے لیے 2 حرکات کے برابر لمبا کیا جاتا ہے. کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش کو کھڑی حرکات کہتے ہیں. زبر، زیر اور پیش کو حرکات کہتے ہیں. تو ان کے متعلق ہم نے پڑھا ہے اور مشقوں کے ساتھ حروف بھی سیکھے ہیں کہ کس طرح سے حرکات اور کھڑی حرکات میں واضح فرق کر کے ادائیگی کی جائے گی. اب یہ جو قواعد ہم نے پڑھ لیے ہیں، امید کرتی ہوں آپ اس کو قرآن میں خاص طور پر خیال رکھ کر پڑھیں گے کہ حرکات اور کھڑی حرکت میں خاص فرق کیا جائے. جیسے قرآن میں آتا ہے وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا ہا. تو ان ادائیگیوں میں خاص خیال رکھنے سے ہم قرآن کو بہتر طریقے سے پڑھتے ہیں. اگر ہم اس طرح کی غلطیاں کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم حروف کو ٹوٹلی بدل دیتے ہیں، ان کا مطلب بھی بدل دیتے ہیں. تو یہ قواعد سیکھنے کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہم قرآن کو بہتر طریقے سے سیکھیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ تختیاں سمجھ آئی ہوں گی اور اچھے طریقے سے آپ نے ان کو پڑھا. انشاءاللہ امید کرتی ہوں اگلے بھی سبق ہم اسی طرح سے پڑھیں گے اور قرآن کو بہتر طریقے سے سیکھیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.